डोमेन नंबर 2 के अगले मॉड्यूल 2.1 के अंदर हम इंडस्ट्री फ्रेमवर्क्स के ऊपर बात करेंगे। अब हमारे पास यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट फ्रेमवर्क्स आएंगे। अब पहले तो आप इस चीज़ को समझें कि वनरेबिलिटी मैनेजमेंट को समझने के लिए इंडस्ट्री फ्रेमवर्क्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि ये एक स्टैंडर्डाइज गाइडलाइन हमें प्रोवाइड करते हैं जो कि बेस्ट प्रैक्टिसेस के ऊपर होती है, और उसे अगर हम फॉलो करें तो हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन के डेटा को और उसकी इंफॉर्मेशन को आप किसी भी सिक्योरिटी थ्रेट से बचा सकते हैं। अब ये फ्रेमवर्क्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपके ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन के पोस्चर को डेवलप करने में और उसकी कंप्लायंस विद द रेगुलेटरी एनवायरनमेंट पे, ताकि आप एक जो स्टैंडर्ड है उसे फॉलो कर रहे हो। अब ये स्टैंडर्ड इस तरह डेवलप किए जाते हैं कि ये डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस को देखते हैं जो उसके अंदर वनरेबिलिटीज़ थी और वो सारी चीज़ें हैं उसे नज़र में रखते हुए इस किस्म के स्टैंडर्ड्स बनाए जाते हैं। अब उसके अंदर हमारे पास सबसे पहला जो स्टैंडर्ड आता है जो कि बहुत कॉमन है वो है पेमेंट कार्ड इंडस्ट्री डेटा सिक्योरिटी स्टैंडर्ड, जिसे हम PCI DSS भी कहते हैं। अब इसका मेन फ्रेमवर्क का मेन मकसद ये है कि एक स्टैंडर्ड प्रोवाइड करता है जो कि इंश्योर करता है कि जितनी भी कंपनीज़ जो कि क्रेडिट कार्ड को प्रोसेस कर रही हैं या स्टोर कर रही हैं इंफॉर्मेशन आपके क्रेडिट कार्ड की, वो एक स्टैंडर्ड को फॉलो करें। अब उसके अंदर कंसिडरेशंस आ जाती हैं कि बिल्ड एंड मेंटेन ए सिक्योर नेटवर्क, के आपको इस चीज़ को मेक श्योर करना होता है कि आपके पास फायरवॉल्स हो, नेटवर्क सिक्योरिटी हो, सिक्योर कॉन्फ़िगरेशन हो, यानी आपकी सारी चीज़ें सिक्योर हों, क्योंकि आप एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को डील कर रहे हैं। अब वो प्रोटेक्ट करता है कार्ड होल्डर डेटा को, कि इंश्योर करता है कि कार्ड होल्डर डेटा को हमेशा एनक्रिप्टेड फॉर्म में हो और उसे प्रॉपर्ली स्टोर किया गया हो, और उसका वनरेबिलिटी मैनेजमेंट प्रोग्राम भी हो जो कि रेगुलर वनरेबिलिटी स्कैन्स को और उसकी मैनेजमेंट प्रोसेसेस को देखता रहे। अब इसका एग्जांपल है कि क्वार्टरली स्कैन है, जैसे ऑर्गेनाइजेशंस आर रिक्वायर्ड टू परफॉर्म क्वार्टरली स्कैन्स, के अपने हर 3 से 4 महीने के अंदर आप अपने नेटवर्क्स का स्कैन करें जस्ट टू मेक श्योर कि आपका डेटा हर तरह से सिक्योर है और जो भी लेटेस्ट स्टैंडर्ड्स आए हैं आप वो सारी चीज़ें फॉलो कर रहे हो। फर्दर आप अपने सिस्टम्स को प्रॉपर्ली पैच मैनेजमेंट भी उसकी देखें कि आपके सारे सिस्टम हर तरह से सिक्योर हों और किसी भी तरह से आपकी इन्फॉर्मेशन वहाँ से लीक ना हो सके। अब अगर आप देखें उनकी वेबसाइट के ऊपर, PCI स्टैंडर्ड की वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो आप स्टैंडर्ड्स को क्लिक करें। यहाँ पे इसके PCI की डेटा सिक्योरिटी स्टैंडर्ड के बारे में आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, उसकी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह, इंटेंडेड ऑडियंस। तो आप यहाँ पे उसकी डॉक्यूमेंट लाइब्रेरी पे जाके उसके बारे में जितने भी लेटेस्ट उन्होंने चीज़ें डाली हैं उसके स्टैंडर्ड्स की, उसकी अपडेटेड डेट्स के हिसाब से, वो आप कॉन्स्टेंटली देख सकते हैं। यही मैं कह रहा था कि आप इसीलिए कॉन्स्टेंटली इन वेबसाइट्स के ऊपर जाके स्टैंडर्ड की देखते हैं कि लेटेस्ट क्या स्टैंडर्ड आया है, क्या हम उससे कंप्लाई कर रहे हैं कि नहीं। तो आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी गवर्नेंस एंड कंप्लायंस का डिपार्टमेंट होता है, उसका काम ही ये होता है कि वो इस तरह की सारी चीज़ों को थॉरोली रीड करे, मेक श्योर करे कि आपके सारे सिस्टम्स जो हैं वो इसके हिसाब से अपडेटेड हों। अगला है जी सेंटर फॉर इंटरनेट सिक्योरिटी एंड बेंचमार्क्स। अब ये एक बेंचमार्क है जो कि ग्लोबली रिकग्नाइज्ड है, और ये बेस्ट प्रैक्टिसेस आपको IT सिस्टम्स और डेटा साइबर सिक्योरिटी थ्रेट्स के हिसाब से आपको बेस्ट प्रैक्टिसेस वगैरह देता है। इसके अंदर सबसे जो अच्छी बात है CIS बेंचमार्क के अंदर कि ये बहुत डिटेल्ड गाइडलाइंस आपके ऑर्गेनाइजेशंस को देता है ताकि आप उसे फॉलो करें और अपनी एप्लीकेशंस और नेटवर्क को प्रॉपर्ली सिक्योर कर सकें। अब इसकी सिक्योरिटी कॉन्फ़िगरेशंस के अंदर कम्प्रिहेंसिव गाइडलाइंस होती हैं ताकि आप अपने सिस्टम्स को, डेटा को, ऑपरेटिंग सिस्टम को, क्लाउड एनवायरनमेंट को, नेटवर्क डिवाइसेस, इन सारी चीज़ों को आप प्रोटेक्ट कर सकें किसी भी नेटवर्क अटैक के अगेंस्ट। इसी तरह आप प्रायोरिटाइज्ड सेफगार्ड्स भी हैं इसके अंदर जो कि प्रोवाइड करते हैं किसी भी लिस्ट ऑफ प्रायोरिटाइज सिक्योरिटी सिस्टम्स को, ताकि आप को प्रोटेक्शन मिले अगेंस्ट डेंजरस साइबर अटैक्स, और आपकी ऑर्गेनाइजेशन को एनकरेज करता है कि वो सारे कंट्रोल्स को इम्प्लीमेंट करें जो कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन के सिक्योरिटी पोस्चर को ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योर बना सकती है। अब उसके अंदर हमारे पास एग्जांपल में आता है सिस्टम हार्डनिंग, जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन CIS बेंचमार्क को यूज़ करते हैं अपने सिस्टम्स को ज़्यादा सिक्योर बनाने के लिए, क्योंकि उसके अंदर रिकमेंडेड सेटिंग्स होती हैं कि डिसेबलिंग अननेसेसरी एप्लीकेशंस हो गई, सिक्योरिटी पासवर्ड पॉलिसीज़ हो गई, या कन्फिगर करते हैं फायरवॉल्स को ताकि वो अनऑथराइज्ड एक्सेस वगैरह को ब्लॉक कर सकें। इसके साथ साथ कंप्लायंस स्कैनिंग हो गई। अब कंप्लायंस स्कैनिंग के अंदर ऑर्गेनाइजेशन वनरेबिलिटी स्कैन अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर करते हैं जस्ट टू मेक श्योर कि आपके सिस्टम कंप्लाई कर रहे हों जो भी सिक्योरिटी कॉन्फ़िगरेशंस हैं। ये आपको हेल्प करेगा ताकि आप
جیسے ہی آپ کی کوئی بھی سیٹنگ کسی بھی سیکیورٹی جو انہوں نے بینچ مارک بتایا اسے ڈیویٹ کر رہی ہوگی تو وہ بینچ مارک آپ کو بتائے گا کہ آپ کو اس قسم کی اس کے اندر ولنریبلٹیز نظر آ سکتی ہیں. اب اسی طرح یہ سینٹر فار انٹرنیٹ سیکیورٹی کی بینچ مارک لسٹ ہے. یہاں پہ آپ اس کے بینچ مارکس وغیرہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اب آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں ڈیسک ٹاپ سافٹ ویئر ہے, ڈیو آپس ہے, موبائل ڈیوائسز ہیں, ملٹی فنکشن. تو انہوں نے ڈفرینٹ قسم کے یہاں پہ اپنے اس کی ریکمنڈیشنز اور چیزیں دی ہوئی ہیں جو کہ آپ دیکھ کے اس اسٹینڈرڈ کے حساب سے اپنے سسٹمز کو سیکیور بنا سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے او ایس. اب او ایس جو ہے یہ نان پروفٹ آرگنائزیشن ہے جو کہ فوکسڈ ہے اس چیز کے اوپر کہ یہ امپروو کر سکے آپ کے سافٹ ویئر اینڈ ویب اپلیکیشنز کے اوپر. اسی کے اوپر یہ لوگ فوکس کر رہے ہیں. اب یہ آپ کو پرووائڈ کرتا ہے اوپن سورس پروجیکٹس, ڈفرینٹ ٹولز, ریسورسز جو کہ آپ کی آرگنائزیشن کو ہیلپ کرتے ہیں کہ آپ پراپرلی آئیڈینٹیفائی کر سکیں اور میٹیگیٹ کر سکیں سیکیورٹی رسک جو کہ آپ کی اپلیکیشنز کے اندر ایگزسٹ کر سکتے ہیں. اب اس کے کی کمپوننٹس ہوتے ہیں کہ او ایس انہوں نے ٹاپ 10 چیزیں دی ہوتی ہے جس کے اندر لسٹ آف دی موسٹ کرٹیکل سیکیورٹی رسک جو کہ آپ کی اپلیکیشنز کے اندر ہو سکتے ہیں اس کی اپڈیٹڈ ریگولرلی کرتے رہتے ہیں, اس کے بارے میں انفارمیشن آپ کو پرووائڈ کرتے رہتے ہیں. تو اگر آپ اس ویب سائٹ کے اوپر یہ چیزیں دیکھتے رہیں تو آپ کو پتہ لگتا رہے گا کہ ویب اپلیکیشنز کے اندر کس قسم کی ولنریبلٹیز آئیڈینٹیفائی ہوئی ہیں جو کہ ریسنٹلی ایکسپوز ہوئی ہیں, تاکہ آپ اس چیز کو میک شور کر سکیں کہ آپ کی آرگنائزیشن کے اندر جو اپلیکیشنز آپ یوز کر رہے ہیں وہ سیکیور ہوں. اس کے اوپر سیکیورٹی ٹیسٹنگ گائیڈ لائنز ہوتی ہیں. اب یہ پرووائڈ کرتا ہے کمپریہنسو گائیڈ لائنز ٹیسٹنگ کے لیے آپ کی سیکیورٹی ویب اپلیکیشنز کو اور آپ کے اے پی آئیز کو. اب یہ گائیڈ کور کرتی ہیں بہت سی پروڈکٹس کو, میتھڈالوجیز کو, ان کے اسٹیٹک اینڈ ڈائنامک ٹیسٹنگ ہو گئی, آرگنائزیشن کے طریقے بتاتے ہیں کہ کس طرح آپ فکس کر سکتے ہیں ایشوز کو اپنی آرگنائزیشنز کے اندر. ایگزامپل اس کا یہ ہے کہ فار ایگزامپل آپ کی ویب اپلیکیشن ہے, اب اس کے اندر او ایس نے ٹاپ 10 گائیڈ لائنز آپ کو ڈیفائن کی ہیں جو کہ ریمیڈیٹ کرتی ہے ولنریبلٹیز کو ان ویب اپلیکیشنز. فار ایگزامپل آٹومیٹڈ ٹولز ہیں جو کہ کامن ولنریبلٹی ٹیسٹنگ لائک ایس کیو ایل انجیکشن, کراس سائٹ اسکرپٹنگ وغیرہ کو, ان ساری چیزوں کو چیک کرتے ہیں. پھر سیکیورٹی ڈیولپمنٹ لائف سائیکل جسے ہم ایس ڈی ایل سی بھی کہتے ہیں وہ انہوں نے دیا ہوتا ہے. اس کے اندر انکارپوریٹ کر دیتے ہیں آپ سیکیورٹی کو ہی ڈیورنگ دا ڈیولپمنٹ پروسیس, تاکہ بائی ڈیزائن وہ آپ کی اپلیکیشن کے اندر ہو جب آپ اسے ڈپلوائے کریں گے, تاکہ آپ بعد میں جو بھی قسم کے ایشو آئیں ان سے بچ سکیں. اب یہ او ایس کی ویب سائٹ ہے. اب آپ یہاں پہ اسے آئیں گے تو یہاں پہ آپ کو ڈفرینٹ پروجیکٹس, وہی جو میں آپ کو ٹاپ 10 کہہ رہا تھا وہ یہاں پہ نظر آئیں گے. اسی طرح آپ اگر اس کی ڈاکیومنٹیشن پڑھنا چاہیں تو وہ بھی آپ یہاں سے پڑھ سکتے ہیں, جس کے بارے میں آپ کو یہ ساری چیزیں بتاتے رہتے ہیں. ان کے سیمینارز اور ڈفرینٹ چیزیں ہوتی رہتی ہیں. پھر اس کے علاوہ جو آرگنائزیشنز ان کے مستقل ان سے اسپانسرشپ میں یا انہیں پروموٹ کر رہی ہیں وہ ساری چیزیں. اب اس کے اندر ڈفرینٹ چیپٹرز ہیں کہ آپ کے ایشیا کے ہیں, نارتھ امریکہ کے ہیں, تو ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کس ریجن میں ہیں, اس کے متعلق بھی آپ ڈیٹیلز لے سکتے ہیں. اب اس کی ڈیفرنٹ جو بھی ان کی ایکٹیویٹیز بھی ہو رہی ہیں, ایونٹس ہونے والے ہیں, وہ بھی ساری چیزیں آپ کو یہاں سے پتہ لگ سکتی ہیں. اب جو لاسٹ اسٹینڈرڈ ہے ہمارا وہ آج کا ہے انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار اسٹینڈرڈائزیشن, جسے ہم ISO 27000 سیریز بھی کہتے ہیں. اب یہ فیملی آف اسٹینڈرڈ ہے جو کہ ہیلپ کرتا ہے آرگنائزیشنز کو تاکہ وہ اپنے انفارمیشن ایسٹس کو پروٹیکٹ کر سکیں. نا ISO 27001 جو ہے وہ موسٹ ریسنٹ اسٹینڈرڈ ہے اس کے اندر, جو کہ اسپیسیفائی کرتا ہے ریکوائرمنٹس کو, تاکہ آپ اپنی آرگنائزیشن جب اسٹیبلش کر رہے ہیں اسے امپلیمنٹ کر رہے ہیں اسے مینٹین کریں اور کانسٹنٹلی امپروو کریں انفارمیشن سسٹمز کو, تاکہ وہ کسی قسم کی بھی پرابلم سے بچ سکیں. اب اس کے کی کمپوننٹس 3 ہیں مین. ISMS فریم ورک ہے, پھر رسک مینجمنٹ ہے, پھر کنٹینیول امپروومنٹ ہے. اب ISMS فریم ورک جو ہے وہ 27001 ہے جو کہ پرووائڈ کرتا ہے سسٹمیٹک اپروچ, جس کے اندر ہم مینیج کرتے ہیں سینسیٹیو کمپنی انفارمیشن کو, انشور کرتے ہیں کہ وہ سیکیور ہے. اسٹینڈرڈز دیں گے جو کہ ریکوائر ہوں گے آرگنائزیشن کو تاکہ وہ ایک ISMS اسٹیبلش کر سکے فریم ورک کے حساب سے, جس کے اندر پالیسیز ہوں گی, پروسیجرز ہوں گے اور ساری انفارمیشن ہوگی کہ آپ رسک کو کس طرح مینیج کر سکیں. پھر رسک مینجمنٹ ہوتا ہے جو کہ اس کا بہت امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے, جس کے اندر پروسیسز آف رسک مینجمنٹ ڈیفائن کیے گئے ہیں. یہ اس کے اندر ڈفرینٹ اسٹریٹجیز بتائی گئی ہیں کہ آپ کس طرح اسے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں, سیکیورٹی رسک کو آپ اسے کیسے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں, پاسبلٹی کیا ہے کہ کسی قسم کا اٹیک ہو جائے, اور اگر وہ ہو جاتا ہے تو آپ نے اسے مینیج کیسے کرنا ہے. پھر کنٹینیول امپروومنٹ آ جاتی ہے, جس کے اندر کانسٹنٹلی آپ اس چیز کو امپروو کرتے رہتے ہیں. آرگنائزیشنز
रिक्वायर्ड होती हैं कि वो रेगुलरली रिव्यू करें, इम्प्रूव करें अपने सिस्टम्स को और सिक्योरिटी प्रैक्टिसेस को, ताकि वो किसी किस्म के थ्रेट से अपने आप को बचा सकें। अब उसके अंदर हमारे पास एग्जांपल आता है रिस्क असेसमेंट का, जिसके अंदर ऑर्गेनाइजेशंस रेगुलर कंडक्ट करती हैं रिस्क असेसमेंट, ताकि वो इस चीज़ को मेक श्योर कर सकें कि वो अभी भी इन कंप्लायंस हैं विद ISO स्टैंडर्ड्स। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन की वनरेबिलिटीज़ को, उसके रिस्क रिलेटेड इंफॉर्मेशन को, सिक्योरिटी, डेटा सिक्योरिटी वगैरह को प्रॉपरली चेक करते रहें और इम्प्लीमेंट करते रहें। नाउ इसकी सर्टिफिकेशन के लिए बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस ट्राई करती हैं कि वो 27001 की सर्टिफिकेशन ले जाएं। अब वो लेने के लिए आपको डेमोन्स्ट्रेट करना होता है कि आप कमिटेड हैं, कि आप इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी जितनी भी चीज़ें हैं उसे प्रॉपरली इम्प्लीमेंट करते रहेंगे। आप अचीव करके दिखाएं कि आपने सर्टिफिकेशन जब पहले ली थी उसके बाद आपने कौन कौन सी चीज़ें की हैं, एक्सटर्नल ऑडिट करवाया है, इंटरनल ऑडिट करवाया है, वेरीफाई करें कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन ISMS रिक्वायरमेंट्स को मीट कर रही है और सिक्योरिटी कंट्रोल्स आपके इन प्लेस हैं जैसे कि होने चाहिए। तो ये था हमारा लेक्चर ऑन इंडस्ट्री फ्रेमवर्क्स।